हाय हाय, ऐसा भी क्या कह दिया मैंने, सच ही तो कहा है। लंगड़ा नहीं तो और क्या है तुम्हारा सौतेला बेटा। दाऊद उनकी बात सुनकर गुस्से से उठा था। इससे पहले कि वो कुछ कहता, महरोश भाभी पर पट पड़ी थी। शट अप भाभी, आपकी हिम्मत कैसे हुई मेरे बच्चे को इन अल्फाज से पुकारने की। मेरी खामोशी का नाजायज फायदा मत उठाइए, ये ना हो कि मेरे सब्र का पैमाना लबरेज हो जाए और आप यहाँ किसी को मुंह दिखाने के काबिल भी ना बचे। इसलिए मैंने कहा था आपसे कि नहीं जाना चाहती मैं यहाँ जहाँ किसी की कोई कदर नहीं। यहाँ पत्थर दिल लोग रहते हैं जिनके सीने में कोई एहसास नहीं, जिनसे टकरा कर आप अपने आप को लहू लहान करेंगे। इनका कुछ नहीं जाएगा। ये क्या जाने के एहसास के रिश्ते क्या होते हैं। चले यहाँ से। उसने शुरू में भाभी को उनकी औकात याद दिलाते आखिर में दाऊद से शिकवा करते कहा था और दोनों बच्चों का हाथ पकड़े बाहर की तरफ बढ़ी थी। महरोश, ये क्या बचपना है, माफ़ी मांगो अपनी भाभी से। उसके बड़े भाई ने अपनी बीवी को रोते देखकर उसे गुस्से से कहा था। उनकी बात पर उसके बाहर को बढ़ते कदम एकदम रुके थे और वो झटके से पलटी थी। भाई, आप लोगों से और उम्मीद भी क्या की जा सकती है। पहले की तरह है आप, ना तब मेरे थे ना अब मेरे हैं। एक वहाज मेरा अपना था, आप सब भाई बाप तो क्या सगे भाई भी नहीं बन सके। उसने दर्द बमुश्किल बर्दाश्त करते आंसू बहाती आंखों से कहा, क्या मतलब है तुम्हारा, हमने कब तुम्हारा ख्याल नहीं रखा। वो एकदम तुरुश लहजे में बोले, क्या वो बात कही आपने। क्या आपने अपनी बीवी से कभी नहीं पूछा कि वो मुझे एक वक्त का खाना भी नहीं देती थी। वो मैं भी किससे कह रही हूँ, आपने तो कभी पूछना ज़रूरी भी नहीं समझा। आखिर में हूँ ही कौन आपकी। उसने तंजिया लहजे में कहा तो भाभी फौरन बुदक कर बोली, झूठ बोल रही है ये, ऐसा कभी नहीं हुआ। मैं कैसे मान लूँ कि तुम सच कह रही हो। बड़े भाई ने मशकूक लहजे में पूछा। बाकी भाइयों ने भी उनकी हाँ में हाँ मिलाई थी। महरोश ने उनकी आदत पर तासुब से सर झटका। वो मुड़ी और उनके छोटे बेटे निसार को लेकर भाभी के करीब गई और बोली, का ये इसकी सर की कसम, आप सब ने कभी मुझे एक वक्त का खाना भी नसीब होने दिया हो। उसकी बात थी कि पूरे हाल में सन्नाटा छा गया और भाभी तो ऐसे थी जैसे काटू तो बदन में लहू नहीं। का ये कसम अपने बच्चे की सर की। आपने हमेशा मेरे साथ घर के बाकी पर्द की तरह का बराबर सलूक किया। उसके चीख कर कहने पर भाभी ने अपने बच्चे को देखा जो मासूमियत से उन्हें देख रहा था। क्या अपने बच्चे की झूठी कसम खा सकती थी। मर कर भी नहीं, नहीं, दूर करो नहीं। भाभी एकदम चीख उठी थी और सबको उनका जवाब मिल चुका था। बड़े भाई समेत तमाम भाई भी दुख और गुस्से से अपनी बीवियों को देख रहे थे। महरोश, उसके तीनों भाई उसका नाम पुकारते उसकी तरफ माफ़ी मांगने को बढ़े जब वो नम आंखों से हंसती। आंसू टूटकर गाल पर बिखरते चले जा रहे थे। हा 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 हा, ड्रामा ख़त्म। मैं बेगुनाह साबित हो गई और आप कसूरवार। अब अपने माँ बाप को रोज़े महशर क्या जवाब देंगे आप सब कि एक बहन की कपालत तक नहीं कर सके। उसके हर एक लफ्ज़ में कर्ब था, वेश हमारा बच्चा, हमें माफ़ कर दो। बड़े भाई ने आगे बढ़कर उसे गले लगाना चाहा तो वो दो कदम पीछे हुई और एक हाथ से उन्हें दूर रहने का इशारा किया। कितने साल मैंने इस दिन का इंतज़ार किया जब आप खुद अपने ज़मीर की अदालत में खड़े हो और मुझसे नजरें ना मिला पाए। और जानते हैं मैं आपको सबसे बड़ी सज़ा क्या दूंगी। उसने उन तीनों पर नज़र डालते कहा, मेहर हमारी बात। छोटे भाई भी उसके पास जाने आगे बढ़े थे। मैं आप तीनों को कभी माफ़ नहीं करूंगी, ये होगी आपकी सज़ा। आप तो मेरे लिए उस दिन मर गए थे जब भाभी ऊपर मेरी जिम्मेदारी डालकर आप तीनों आंखें बंद कर बरियो जिम्मा हो गए थे। आज से मैं भी आप सबके लिए मर गई। मेरी तो आपसे कोई अच्छी याद भी वाबस्ता नहीं, फिर क्यों कर माफ़ करूं आपको। उसने उन पर आखिरी निगाह डालते कहा और आंसू का गला गोंदते उसने अयान को उठाया और यान को हाथ पकड़ते बाहर चली गई। तुम पराए बच्चों के लिए अपना घर छोड़ के जा रही हो और अपने सगे रिश्ते, अगर कभी उन्होंने भी तुम्हें घर से निकाल दिया तो। छोटी भाभी चुपते लहजे में बोली। वो एकदम रुकी और बगैर मुड़े बोली, खुदा गवाह है ये मेरे बच्चे मेरे लिए सगों से बढ़कर अजीज़ है, क्योंकि उन्होंने मुझे वो मोहब्बत और इज़्ज़त दी है जो मेरे अपने सगे भाई अब तक ना दे पाए। उसने तंज करते कहा, तो फिर यहाँ मत आना कभी। दरमियानी भाभी आखिर पर भी बाज नहीं आई। फिक्र मत करे, अगर इस घर से निकाली भी गई तो मरने तक भी इस दहलीज पर दोबारा कदम नहीं रखूंगी, क्योंकि जहाँ मेरे बच्चों की जगह नहीं वहाँ रुकना मेरी तौहीन है। ये वो आखिरी अल्फाज थे जो उसने जाने से पहले अदा किए थे। फिर वो निकल गई थी कभी वापस न आने के लिए। दाऊद भी बाहर की तरफ बढ़ा जब बड़े भाई ने उसे अपने घर वालों के किए की माफ़ी मांगी। मैं आपको माफ़ करने वाला कौन होता हूँ, असल कसूरवार तो आप मेरी बीवी के हैं। कोशिश कीजिएगा, जब तक वो आपको माफ़ नहीं कर देती तब तक मुझसे मिलने का सोचिएगा भी मत। अगर मुझे ज़रा भी अंदाज़ा होता कि आप उन लोगों के साथ ऐसा सलूक करेंगे तो कभी मर कर भी उसे यहाँ ना लाता जहाँ पता नहीं उसे कितना टार्चर किया गया हो।
वो उनको कड़वे सच का कोड़ा मारता तन फन करता वहाँ से जा चुका था और बड़े भाई पीछे बचताओं में गिरे ज़मीन पर रह गए थे। जब वो गाड़ी के पास पहुंचा तो देखा महरोश बच्चों के साथ पिछली सीट पर बैठी आंसू बहा रही थी। उसने उसे छेड़ना मुनासिब नहीं समझा और गाड़ी जन से आगे बढ़ा दी। थोड़ी दूर जाने के बाद जब गाड़ी कब्रिस्तान के करीब पहुंची तो महरोश ने गाड़ी रुकवाई और खुद बच्चों को लेती गुलाब के फूल लिए अंदर बढ़ी। दाऊद भी हैरत में गिरा उनके पीछे ही था। अपने वालिदैन की कब्र अपने बच्चों को दिखाती वो बुरी तरह रो दी। फिर उसने बच्चों के साथ मिलकर फातिहा पढ़ी और वो हाज की कब्र की जानिब बढ़ी जहाँ पहले से ही एक गुलाब का पौधा उगा हुआ था। मेहर को बेसाख्ता ख्याल आया कि वह हाज को लाल रंग कितना पसंद था और अब भी लाल रंग उसके साथ था। वह हाज तुम्हारी कद्र कीमत मेरी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा है, शायद ही इस मुकाम तक कोई पहुंच सके। उसने सुर्ख बहती आंखों से कब्र पर प्यार से हाथ फेरते सरगोशी की जो इतनी बुलंद ज़रूर थी कि दाऊद को बखूबी सुनी गई थी और वो उस लम्हे शदीद जलन महसूस कर रहा था उस शख्स से जो यहाँ था भी नहीं। वो जब घर पहुंचे तो मेहर अपने अलहदा कमरे में जाकर बंद हो गई। दाऊद ने पशेमानी से उस बंद कमरे को देखा जिसके पीछे उसकी मोहब्बत बंद थी। ये मैंने क्या कर दिया, उसे मनाने के चक्करों में और नाराज़ कर बैठा हूँ। ओह अब मैं क्या करूं? उसने बालों में हाथ फेरते सुन होते दिमाग से सोचा। शाम को भी जब मेहर बाहर आई तो बच्चों को खाना खिलाकर अंदर चली गई थी। बच्चों ने भी उसका मूड सही करने की कोशिश की मगर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। रात को पहले वो फ्रेश हुआ और ख़ुद को ताज़ा दम किया ताकि मेहर का मूड भी ठीक कर सके और किचन में जाकर 2 गर्मा गर्म कप काफ़ी के बनाए और उन्हें लेता मेहर के कमरे की तरफ चला गया। दरवाज़ा धकेलने से ही खुलता चला गया। सामने बालकोनी का दरवाज़ा उस बात की पेशनगोई कर रहा था कि कमरे का मकीन वहाँ है। वो दबे पाँव वहाँ गया तो देखा महरोश न जाने सितारों पर आसमान को तकती क्या तलाश कर रही थी। दाऊद के गला कंकाने पर भी वो होश में नहीं आई तो दाऊद ने आगे बढ़कर काफ़ी के कप रखे। आवाज़ पर और दाऊद के सामने आ जाने पर वो चौंक कर सीधी हुई। आप? उसके लहजे की संजीदगी को दाऊद ने शिद्दत से महसूस किया। उसके कप बढ़ाने पर मेहर ने चुपचाप कप ताम लिया और फिर आसमान की तरफ देखने लगी। क्या सोच रही हो? मैं भला कहाँ कुछ सोच सकती हूँ, जो भी सोचती हूँ वो पूरा कहाँ होता है और मेरी सोच को लोग अपने मतलब बेरंग कर अक्सर मुझ पर इल्ज़ाम लगा दिया करते हैं। दाऊद के पूछने पर वो उस पर एक संजीदा नज़र डालते सर्द लहजे में बोली तो दाऊद को अपनी सुबह की तलख बातें सुरात से याद आई थी। मेहर, मैं तुमसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ, न सिर्फ सुबह के लिए बल्कि हर उस तलख बात के लिए जो मैंने अब तक तुमसे की और जिनसे तुम्हें ज़रा सी भी तकलीफ पहुँची। आई एम एक्सट्रीमली सॉरी मेहर। दाऊद ने उसके ठंडे हाथों को थामते अपने हाथों की हिद्दत पहुंचाते मोहब्बत से लबरेज लहजे में कहा। मेहर तो उसका लहजा और उसकी बातें सुनकर दंग रह गई। क्या दाऊद शाह भी इतना नरम और मोहब्बत करने वाला शख्स हो सकता है? उसका दिल बेसाख्ता धड़क उठा था। उसके अंदाज पर गाल सरगत से लाल हुए थे। मेहर को तो लगा था कि अब वो कभी उससे माफ़ी नहीं मांगेगा, लेकिन माफ़ी मांगने के इस दिल मोह लेने वाले अंदाज ने उसे चारों शाने चत कर दिया था। मैं कैसे यकीन कर लूँ? आपके कौल तो पल पल बदलते हैं जो मुझे पराया करने में पल नहीं लगाते। मेहर ने नम आंखों से उससे शिकवा करते कहा तो दाऊद को फिर एक बार पशेमानी ने आ घेरा। उसने आहिस्ता आहिस्ता अपने दोनों हाथ ऊपर ले जाते अपने दोनों कान पकड़े और बोला, सॉरी मेहर, मेरी जान मेरा यकीन करो। आइंदा अगर मैंने तुम्हें कभी भी दुख पहुंचाया तो जो सज़ा देना चाहो दे सकती हो। आई स्वेयर मैं अब तक नहीं करूंगा, लेकिन अभी के लिए प्लीज़ अपने इस हैंडसम प्लस क्यूट शोहर को माफ़ कर दो। क्या तुम्हें मेरे पर ज़रा भी तरस नहीं आ रहा? उसने मासूम सा मुँह बनाकर कहा तो मेहर की एकदम हंसी छूट गई थी। यस, हंसी तो पंसी। अरे दाऊद, ये भी दिन आना था तेरी ज़िंदगी में कि तू कान पकड़कर अपनी बीवी से माफ़ी मांगेगा। अगर मेरे बिजनेस वर्ल्ड में से किसी ने मुझे इस तरह से माफ़ी मांगते देख लिया तो यकीनन वो गशका कर गिर पड़ेगा। उसने हंसते हुए मेहर को साथ लगाते हुए कहा, जिसने सुकून से उसके सीने पर आंखें मौन कर सर रख लिया था। दाऊद ने उसकी तवज्जो काफ़ी की तरफ दिलाई। उसने भी मुस्कुराते हुए काफ़ी का कप थाम लिया था और पहला घूंट भरते दिल खोल कर उसकी तारीफ की थी जो दाऊद ने सर तस्लीम खम करके कबूल किया था। इस तरह एक हसीन रात का अख्तिताम हुआ था। सुबह कड़ाक की आवाज़ महरोश की आंख खुली तो देखा दाऊद नाश्ते की ट्रे लेकर अंदर आता उसे महरोश के आगे सजा रहा था। दाऊद, ये आप क्या कर रहे हैं? मुझे उठा लिया होता। महरोश फौरन सीधी होकर बैठी और नींद से भरी आंखों से बोली, नेवर माइंड वाइफी, जितना मैंने रात को तुम्हें तंग किया है सुबह तुम्हारा इतना सोना तो बनता है। दाऊद ने शरीर लहजे में उसे आंख विंक करते कहा तो महरोश उसकी बेबाकी पर पल में सुर्ख हुई थी और उसके गाल लहू चिलकाने लगे थे। दाऊद के अक्सर बेबाक अंदाज पर वो कहीं मुंह छुपाने की जगह ढूंढती थी, मगर दाऊद के सीने के अलावा उसे कोई जगह मुयस्सर नहीं आती थी जिस पर दाऊद से ज़्यादा शायद ही कोई होश होता।
پھر انہوں نے ایک پرلطف سا ناشتہ کیا تھا۔ بچوں کو اسکول بھیجنے کے بعد داؤد مہر کو شاپنگ پر لے گیا تھا۔ آج کا پورا دن اس نے مہر کے لیے وقف کر دیا تھا، جیسے مہر خود کو آسمانوں پر اڑتا محسوس کر رہی تھی۔ ان کی لائف ایک روٹین میں آ گئی تھی، جہاں وہ زیادہ سے زیادہ مہروش اور بچوں کے ساتھ وقت گزارا تھا، جس نے ان کی فیملی کو ایک مضبوط بانڈ میں باندھ دیا تھا۔ ڈاکٹر صاحب ہدارا، ہمارا بچہ کو بچا لو، صبح سے آنکھیں نہیں کھول رہا ہے، دیکھو نا اس کو کیا ہو گیا ہے، اس پختون عورت نے ڈاکٹر کو روتے ہوئے کہا، جبکہ اس کا شوہر اسے تسلی دے رہا تھا، مگر دل اندر سے خود بھی ڈرا ہوا تھا۔ نرس بچے کو اندر لے کر چلے۔ آئی سی یو کے باہر وہ دونوں ماں باپ اپنے جگر کے ٹکڑے کے لیے دعا گو تھے، جو انہیں 5 سال کے بعد میسر آیا تھا، اور اب 5 سال کی عمر میں ہی پتہ نہیں اس ننھے بچے کو کیا بیماری لاحق ہو گئی تھی، جس نے اس کا خون نچوڑ کر رکھ دیا تھا۔ ڈاکٹر باہر آیا تو دونوں فوراً اس کی طرف لپکے اور اپنے بچے کے متعلق دریافت کیا۔ مجھے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ آپ کے بچے کے دل میں سوراخ ہے، اگر اس کا جلد ہی آپریشن نہ کرایا گیا تو آپ اسے کھو دیں گے۔ ڈاکٹر کے الفاظ تھے یا بجلی جو ان دونوں پر گری تھی کہ وہ دونوں ہکا بکا رہ گئے، اور وہ عورت بلکتے ہوئے پیچھے کرسی پر گری تھی۔ ڈاکٹر صاحب، کتنے پیسے لگیں گے؟ اس شخص نے پریشانی سے ڈاکٹر سے پوچھا۔ زیادہ سے زیادہ 30 لاکھ، اور آپ کے لیے اچھا ہے کہ جتنا جلدی ہو سکے پیسوں کا انتظام کیجیے، ڈاکٹر پروفیشنل لہجے میں کہتے جا چکا تھا۔ پیچھے وہ دونوں ہی پریشانی کے سایوں میں گرے رہ گئے۔ خان، اب ہم کیا کرے گا؟ ہمارے پاس تو اتنا پیسہ بھی نہیں کہ ہم اپنے بچے کو زندگی دے دیں۔ خان، خوددارا کچھ کرو، ہمارے بچے کو بچاؤ، کچھ کرو، ہمیں اس کے بغیر زندہ نہیں رہ سکے گا۔ تم فکر مت کرو مینے، اللہ بہتر کرے گا، ہم اس کا حل ضرور ڈھونڈ نکالیں گے، اس نے اپنی بیوی کو تسلی دیتے ہوئے کہا، مگر دونوں ہی جانتے تھے کہ یہ تسلی کتنی کوکلی تھی۔ مہروز شام کو بالکنی میں ٹھنڈی ہوا لینے آئی تھی۔ داؤد اس وقت ریان کے ساتھ باہر کچھ بکس لینے گیا تھا، جبکہ ایان کے بارے میں سوچتی وہ اس کے کمرے میں جانے لگی، جب اس کی نگاہ نیچے باغیچے میں ایان پر پڑی، جو لے کر ٹیچز اتار کر بھاگنے کی پریکٹس کر رہا تھا، مگر 50 قدم تک بھاگتے ہی وہ ایک دم لڑکڑا کر نیچے گرا۔ مہروز کی یہ دیکھ کر جان پر بن گئی تھی اور وہ فوراً سے پیشتر نیچے کو بھاگی تھی۔ نیچے آتے آتے اس کا سانس بری طرح پھول چکا تھا اور وہ فوراً جا کر ایان سے لپٹ گئی اور اس کے ہاتھ جاڑتے اسے اٹھایا تھا۔ دیکھا تو اس کے گھٹنے سرخ ہو چکے تھے۔ ایان، میرا بچہ، یہ کیا کر رہے ہو تم؟ دیکھو میرے بچے، تمہارا گھٹنا کتنا سرخ ہو گیا ہے۔ میں تمہیں کوئی پارٹیسپیٹ کرنے نہیں دے رہی، میرے بچے کی جان مجھے سب سے زیادہ عزیز ہے، میں تمہیں حصہ لینے نہیں دوں گی۔ باڑ میں گیا چیلنج، اس نے ایان کو اپنی پناہوں میں چھپاتے ہوئے کہا۔ اوہو مامی، کیا کہہ رہی ہے آپ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں، نہ مجھے کہیں درد ہو رہا ہے۔ تو اب 10ویں باری میں نیچے گرا، ورنہ پہلے اس سے میں بالکل اچھے سے بھاگ رہا تھا، اور آپ پلیز مجھے کمپٹیشن میں حصہ لینے سے نہیں روکیں گی۔ میں ان چڑیل آنٹی کو دکھانا چاہتا ہوں کہ میری ماما سب سے بیسٹ ہے، اور ان کا بیٹا بھی۔ ماما دیکھنا، آئی ول میک یو پراؤڈ، اس نے مہروز کے گلے لگتے ہوئے کہا۔ لیکن میرے بچہ، آپ کی ماما آپ کو ہرٹ نہیں دیکھ سکتی، اس نے نم آنکھوں سے کہا، تو ایان نے فوراً اس کے گال پر کس کی۔ ماما، بس آپ اپنے ایان پر یقین کریں، میں ضرور جیت کر دکھاؤں گا، اس نے سرخ ہوتے چہرے کے ساتھ پرجوش لہجے میں کہا۔ تو مہروز اس کا جوش دیکھ کر دل سے ہنسی اور اسے کس کر گلے لگایا، کیونکہ تو وہ دونوں تب جب داؤد کی گاڑی پورچ میں آ کر رکی اور اس کے ساتھ فرنٹ سیٹ پر سے نکلنے والی دوشیزہ کو دیکھ کر مہروز کو اپنے ارد گرد خطرے کی گھنٹیاں بجتی محسوس ہوئی۔ وہ سب مہروز کے پاس ہی آ گئے تھے۔ مہروز، میٹ مائی بزنس پارٹنر حسینہ، یہ کچھ دن یہی رہیں گی، داؤد نے شائستہ لہجے میں اس کا تعارف کروایا۔ داؤد، صرف بزنس پارٹنر ہی کیوں، یہ بھی تو بتاؤ، ہم دونوں ایک وقت میں بہت اچھے دوست رہے ہیں، اس نے داؤد کے کالر کو درست کرتے اس کے بازو میں ہاتھ ڈالتے کہا، جس سے مہروز اندر تک جل گئی تھی۔ داؤد، اندر چلے، میں آپ لوگوں کے لیے کھانا لگاتی ہوں۔ مہروز نے اس کی بات کو نظر انداز کرتے داؤد سے کہا، سوری ڈیئر داؤد، اور ریان تو میرے ساتھ پہلے ہی کھانا کھائے ہیں، تم کھا لو۔ مہروز نے داؤد کو حیرت سے دیکھا جو اس سے نظریں چرا گیا۔ مہروز کا سرخ ہوتا چہرہ اس کے غصے کی نشاندہی کر رہا تھا، جس سے داؤد بخوبی واقف تھا۔ وہ بھی کیا کرتا، اس کی بھی مجبوری تھی۔ اگر حسینہ اسے بار بار انسسٹ نہ کرتی تو وہ کبھی اس کو اپنے گھر لے کر نہیں آتا۔ اور پلیز میرے لیے داؤد کے ساتھ والا کمرہ سیٹ کر لینا، کیونکہ مجھے ہمیشہ اس کے ساتھ والے کمرے میں رہنے کی عادت ہے، قریب قریب۔ آخر بات اس نے مہروز سے سرگوشی میں کہی تھی۔ وہ مہروز کا دل خاک کر کے اندر جا چکی تھی، جبکہ داؤد بھی اس کے ساتھ چلا گیا تھا، اور مہروز اس بلا کی وجہ سے پیر پٹخ کر رہ گئی تھی، جو ایان اور ریان دونوں نے بخوبی نوٹ کیا تھا، اور وہ اپنی ماں کو ستانے والی لڑکی کا انجام اچھے طریقے سے سوچ چکے تھے۔ مہروز غصے سے اندر گئی تھی، جہاں داؤد اور حسینہ لاؤنج میں بیٹھے تھے، اور داؤد بوا کو کافی لانے کا کہہ رہا تھا۔
پیچھے پیچھے بچے بھی چلے آئے تھے اور ایک نئی آنٹی کا انہیں اپنے باپ کے اتنے قریب بیٹھنا کچھ بایا نہیں۔ ایک نظر ماں کو دیکھا جو غصے سے باپ کو دیکھ رہی تھی، اور دوسری نظر باپ کو جس کو کچھ پرواہ ہی نہیں تھی۔ بچوں کی ننھی پیشانی پر تیوری چڑھی تھی، ایک دوسرے سے آنکھوں میں معنی خیز تبادلے ہوئے تھے۔ ریان ایان کو لیتے ان کے قریب پہنچا اور جٹ داؤد اور حسینہ کے درمیان جہاں نہایت کم فاصلہ تھا وہاں چڑھ کر بیٹھ گیا، جبکہ ریان داؤد کی دوسری طرف۔ داؤد اور وش حیرت سے اپنے بچوں کی کارکردگی دیکھ رہے تھے، جبکہ حسینہ ان کے اس عمل پر کلس کر رہ گئی۔ مہروش دل ہی دل میں اپنے سیانے بچوں کی بلائیں لے رہی تھی۔ جب بچوں نے باپ سے نظر بچا کر اسے آنکھ کی، مہروش کا منہ صدمے سے کھل گیا۔ مطلب ان شیطان بچوں نے جان بوجھ کر ایسا کیا، جبکہ وہ سمجھتی تھی نادانی میں ایسا کر رہے تھے۔ اب اس کا دل سکون میں تھا، جو بھی تھا اس کے بچے اس کے ساتھ تھے۔ داؤد کاپی کے بعد چلو تمہاری اسٹڈی میں ایک اچھی سی بک کا مطالعہ کرتے ہیں، حسینہ نے ایک ادا سے کہا۔ مہر بھی وہی صوفے پر بیٹھی موبائل میں خود کو مصروف ظاہر کر رہی تھی، مگر کان وہی لگے تھے۔ نو آنٹی، اب تو کافی لیٹ ہو گیا ہے اور بابا ہمیں سلانے جا رہے ہیں۔ کیوں ریان؟ ایان نے فوراً حسینہ کے پلین پر پانی پھیرا تھا۔ جی آنٹی، جب تک بابا ہمیں سٹوریز نہ سنا لے ہمیں نیند نہیں آتی۔ اس نے معصوم صورت لٹکا کر ایکٹنگ میں سب اداکاروں کو پیچھے چھوڑ دیا تھا، ہے نا بابا؟ ان دونوں نے تائید کے لیے داؤد کو دیکھا، جو منہ کھولے دونوں چھوٹے معصوم شیطانوں کا جھوٹ ملاحظہ کر رہا تھا۔ دونوں ماں پر گئے ہیں، ڈرامے باز، اس نے دل ہی دل میں سوچا۔ جب بچوں نے اسے مخاطب کیا، ہاں حسینہ صبح ملاقات ہوگی، یہ بچوں کے سونے کا ٹائم ہے۔ داؤد بچوں کو لیے اٹھا۔ حسینہ، میں نے آپ کا کمرہ نیچے تیار کر دیا ہے، ایکچولی اوپر کوئی کمرہ خالی نہیں ہے، آپ آرام کر لے، بہت رات ہو گئی ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، میں چلتی ہوں۔ ویسے بھی داؤد کو میرا انتظار کرنا پسند نہیں، کہیں وہ مجھے لینے نیچے ہی نہ جائیں۔ مہروش نے اسے اس کی اوقات یاد دلاتے اسے جلانے کے لیے کہا اور چلتی بنی، جبکہ حسینہ نفرت سے ہم کر کے رہ گئی۔ داؤد جو اوپر سے مہر کی باتیں سن رہا تھا مسکرا کے رہ گیا، اس کی بیوی کسی سے کم نہیں تھی۔ دیکھتی جاؤ مہروش، میں تم سے داؤد کو کیسے چینتی ہوں، میں رحمہ نہیں جو اس کے جیسے بھول کر کے داؤد کو چھوڑ دوں گی۔ اس نے شاطرانہ نظروں سے اوپر جاتے دیکھ کر دل ہی دل میں کہا۔ جیسے ہی مہر کمرے میں آئی، داؤد نے دروازہ بند کر اسے دروازے کے ساتھ پین کیا اور اس پر جھکا، یہاں تک کہ مہروش کا اس کی شدت پر سانس لینا مشکل ہو گیا۔ اس نے زور سے داؤد کے ننگے پاؤں پر اپنا ہیل والا پاؤں رکھا تو وہ چل کر رہ گیا۔ یہ کیا؟ جنگلی بلی، اس نے ایک ٹانگ پر لنگڑاتے کہا اور اپنا پاؤں دیکھا جو سرخ پڑ چکا تھا۔ وہی جو آپ ڈیزرو کرتے ہیں، اس نے الٹے ہاتھ سے اپنا منہ صاف کرتے اپنی بکری سانسوں کو اعتدال پر لاتے کہا اور آگے بڑھی۔ تم ایسا کیوں بیہیو کر رہی ہو؟ کہیں تمہیں مجھ پر شک تو نہیں؟ داؤد نے سنجیدہ لہجے میں پوچھا۔ تو مہر نے نظریں ترچھی کر کے اسے گورا۔ اگر شک ہی کرنا ہوتا تو اس دن کرتی جس دن ریسٹورنٹ میں اس جگلی جلی کے ساتھ دیکھا تھا۔ مہروش کلس کر بولی تو داؤد اس کے حسینہ کو جگلی جلی کا لقب دینا پر کہا لگا کر رہ گیا۔ جگلی جلی؟ سیریسلی مہر یار، یو آر ٹو مچ، اس نے اپنے آنسو صاف کرتے کہا جو ہنسو کے مارے بہہ نکلے تھے۔ تو مطلب میری بیوی جیلس ہو رہی ہے، وہ بھی ایک باہر کی لڑکی سے؟ انٹرسٹنگ۔ جلتی ہے میری جوتی، میری جوتی کو بھی پرواہ نہیں، اس نے جلتے کباب ہوتے دل کے ساتھ کہا۔ داؤد کو خوشی ہوئی تھی کہ اس کی بیوی کو اس پر اعتبار تھا، یہاں تک کہ اس نے ایک دفعہ بھی داؤد سے اس کے بارے میں پوچھا بھی نہیں تھا۔ تو پھر مجھے اگنور کیوں کر رہی ہو؟ اس نے مہر کو پیچھے سے باہوں میں بھرتے کہا اور چھوڑ بھی فوراً دیا تھا کیونکہ مہر کی کوہنی اس کی کمر کو اچھے سے سیک لگوا چکی تھی۔ ڈونٹ یو ڈیئر مسٹر داؤد،